बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीन कब रोती है? अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि ज़मीन कब और क्यों रोती है। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक ऐसा गुनाह है जिससे 80 साल की नेकियां ज़ाया और बर्बाद हो जाती हैं और उसके लिए दोज़ख में एक कुआं तैयार किया जाता है। मोहतरम नाज़रीन, पूरी तफसील के लिए पूरी वीडियो को ज़रूर देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें। ज़मीन कब रोती है? अल्लाह ताला ने ज़मीन व आसमान में बशमूल जिन्नात व इंसान जितनी भी मखलूक पैदा की हैं, हर चीज़ को बोलने की और सुनने की ताकत अता फरमाई है। हर चीज़ अपनी अपनी ज़बान में अल्लाह के ज़िक्र में मशरूफ़ है। ऐसी तमाम मखलूक जो अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा की, जब अल्लाह ताला उनको कोई चीज़ अता करता है तो वह उस पर शुक्र अदा करती हैं, और जब उनको कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो वह उसका इजहार भी करती हैं। लेकिन यह और बात है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसी आवाज़ों को जिन व इंसानों से पोशीदा रखा है। धरती यानी ज़मीन को ही ले लीजिए। ज़मीन बोलती भी है, सुनती भी है, खुशी गमी को महसूस भी करती है और इसका इजहार भी करती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि 2 मौके ऐसे हैं जिन पर ज़मीन भी रोती है। पहला मौका यह है कि जब नाहक किसी मजलूम का खून बहाया जाता है। मकतूल यानी जिसको कत्ल किया गया हो, उसके खून का कतरा ज़मीन पर गिरते ही ज़मीन पुकारती है, या इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि मैं इस कातिल को अभी निगल जाऊं। आवाज़ आती है, सब्र कर, यह तेरे अंदर ही आएगा। दूसरा मौका यह है कि जब जानी जिना इर्तिकाब करने के बाद गुस्ल करता है तो पानी का पहला कतरा जब ज़मीन पर गिरता है तो ज़मीन ज़ारो कतार रोती हुई कहती है, या इलाही मुझे इजाज़त दे ताकि मैं इसे निगल लूं। आवाज़ आती है, थोड़ी देर सब्र कर, यह तेरे पास ही आएगा। जिनाकारी एक बदतरीन लानत, जिल्लत और पस्ती की अलामत की पहचान है। वहशियाना काम और घिनौना जुर्म है। इसका मुर्तकिब वही शख्स होगा जिसके दिल में खौफ खुदा, अजाब, आखिरत का डर, कुरान की आयत और नबी की अहदीस का पासो लिहाज न हो, अपनों और गैरों में जिल्लतों रुसवाई का अंदेशा न हो, और वह निहायत ही बेगैरत, बेशरम और बेअहमियत शख्स होता है जिसकी इंसानियत पर हैवानियत गालिब हो चुकी होती है। कुरान करीम ने जिना करना तो क्या, उसके करीब जाने से भी मना फरमाया है कि उस बदकारी के पास ना जाओ, बेशक वह बेहयाई और बहुत ही बुरा रास्ता है। यानी जिना खुद भी कबीह यानी बुरा है और उस तक पहुंचाने वाले काम भी कबीह तर हैं और 1000 बार मजम्मत के लायक हैं। लोगों की रूहानी पाकीज़गी और अखलाकी की तहारत के भी मुनाफ यानी खिलाफ हैं। रूहानियत के चेहरे पर एक बदनुमा दाग हैं और मुआशरे में रहने के एतबार से भी काबिल नफ़रत हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर औरत किसी कौम में नाहक उसको दाखिल कर दे जो उस कौम का हिस्सा ही न हो, यानी जिना किया और उसे औलाद पैदा हुई, तो उसे अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का हिस्सा नहीं मिलेगा और अल्लाह तबारक व तआला उसे जन्नत में दाखिल नहीं फरमाएगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस कौम में जिना और सूद आम हो जाए तो बेशक उस कौम ने अपने लिए अल्लाह तबारक व तआला के अजाब को हलाल कर लिया गया। हज़रत अम्र बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस कौम ने जिना आम हो जाए वह कहत यानी तंगी में गिरफ्तार होगी, और जिस कौम में रिश्वत का चलन होगा वह रौब यानी
خوف میں گرفتار ہوگی۔ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں بوڑھے زانی پر لعنت کرتی ہیں۔ زانی کی شرمگاہ کی بدبو جہنم والوں کو ایذا و تکلیف دے گی۔ دوسری جگہ پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زنا سے 6 باتیں ظاہر ہو جاتی ہیں، 3 دنیا میں اور 3 آخرت میں۔ دنیا میں زانی کا چہرہ سیاہ یعنی کالا ہو جائے گا، اس کے رزق میں تنگی یعنی کمی ہو جائے گی اور عمر سے برکت نکال لی جائے گی، اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی میں گرفتار ہوگا، حساب و کتاب میں سختی دے گا، عرصہ دراز تک دوزخ میں رہے گا، بشرطے کہ ایماندار ہو، ورنہ ہمیشہ ہمیشہ اس کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی آزاد یا غلام عورت سے زنا کرتا ہے اس کی قبر میں 20 لاکھ سوراخ کر دی جاتی ہیں، جن سے سانپ اور بچھو اور آگ کے شعلے اس پر حملہ ور ہوتے ہیں، اور وہ اسی طرح عذاب قبر میں مبتلا رہتا ہے۔ اور دوسری جگہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 قسم کے آدمیوں پر اللہ تبارک و تعالی نظر رحمت نہیں فرمائے گا: بوڑھا زانی، جھوٹے تقریریں کرنے والا حکمران اور تکبر کرنے والا فقیر۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جن میں سے 80 سال کی نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں اور دوزخ میں ایک کنواں جانیوں کے لیے تیار کیا گیا ہے جس میں انہیں انجام دیا جائے گا، اس کا نام ہادیہ ہے، اور اس سے اگر ایک ذرہ نکال کر دوزخ کے دوسرے حصوں میں ڈال دیا جائے تو وہ اس سے جل جائے۔ کسی انسان کا قتل کرنا کتنا بڑا گناہ اور کبیرہ عمل ہے۔ ایک حدیث میں آیا ہے، حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک مومن کے قاتل کی سزا جہنم بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اگر تمام آسمان اور زمین والے کسی ایک مومن کے قتل میں شریک ہو جائیں تب بھی یقیناً اللہ تبارک و تعالی ان سب کو جہنم میں جھونک دے گا۔ قتل و غارت گیری، خون خرابہ، فتنہ فساد اور ناحق خون بہانا اتنا بڑا جرم ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ایسے مجرموں کو سب سے پہلے بے نقاب کر کے کیفر کردار تک پہنچائے گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خون ریزی کی شدت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلے خون ریزی کا فیصلہ سنایا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خون خرابہ اور لڑائی جھگڑے کے تباہ کن نتیجوں میں خبردار کرتے ہوئے فرمایا، قتل و غارت گیری اتنا بڑا جرم ہے کہ اگر کوئی فرد یا طبقہ اس میں ایک مرتبہ ملوث ہو جائے تو پھر اسے اس سے نکلنے کا راستہ نہیں ملے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار رسالت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بڑے کبیرہ گناہوں میں سے ایک بڑا گناہ کسی جان کو ناحق قتل کرنا ہے۔ کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنے والا قیامت کے دن بڑے کسارے کا شکار ہوگا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اگر زمین و آسمان والے مسلمان کے قتل پر جمع ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ سب کو اوندھے منہ جہنم میں ڈال دے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل صالح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔